बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भाई सबसे पहला जो सवाल है कि तवाफ़ के 7 चक्कर मुकम्मल करना ज़रूरी है, तो मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में जवाब देता हूँ, हाँ भाई बिल्कुल ज़रूरी है। ये जो 7 चक्कर है ना, ये बिल्कुल आप नमाज़ों के रकत की तरह आप लें इसे, कि अगर फ़जर में हम 1 रकत पढ़ेंगे तो हमारी फ़जर की नमाज़ नहीं होगी। ज़ोहर में अगर हम 2 रकत पढ़ लेंगे तो हमारी ज़ोहर की नमाज़ नहीं होगी। जो फ़र्ज़ की बात कर रहा हूँ उसकी बात है। तो इसी तरह जो नमाज़ों की तादाद है ना, अगर वो हम पूरी नहीं करते हैं रकतों की, तो फिर हमारी नमाज़ नहीं होगी। इसी तरह से तवाफ़ के जो है वो 7 चक्कर पूरे करना ज़रूरी है, उसके बग़ैर आपका तवाफ़ मुकम्मल नहीं होगा। तवाफ़ मुकम्मल नहीं होगा तो फिर आपका उम्रा मुकम्मल नहीं होगा, उम्रा नहीं होगा तो फिर आपका हज भी नहीं होगा। बस ये बात ज़हन में रख लीजिए। तवाफ़ और सही में जो है ना, आपको 7 चक्कर पूरे करना बहुत ज़रूरी है। अब जो इस वीडियो का दूसरा पार्ट है कि इन चक्करों के पीछे आखिर क्या राज है, ऐसी कौन सी बात है कि 7 चक्कर ही क्यों रखे गए हैं, इस 7 चक्कर रखने के पीछे क्या लॉजिक है, अल्लाह ताला ने ऐसा क्या किया है। भाई देखें, मैं एक चीज़ ये बताऊं आपको कि अगर हम नमाज़ों की बात करें तो जो सबसे पहले नमाज फ़र्ज़ हुई थी, 50 वक्त की नमाज़ें फ़र्ज़ हुई थी, तो 50 वक्त की नमाज़ों को कम करते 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 हम जो है 5 वक्त की नमाज़ों तक आ गए। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने जो है ये तवाफ़ के चक्कर भी 7 रखे हैं। वो चाहता तो 365 भी रख सकता था और 30 भी रख सकता था। तो अब आप लोग आ गए होंगे उस बात तक के जो मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ। जी हाँ, अल्लाह ताला ने हफ्ते के जो 7 दिन है ना, उन्हीं की वजह कर इन 7 चक्करों को फ़र्ज़ किया है, हम पर वाजिब किया है कि भाई ये 7 चक्कर आपने पूरे करने हैं। इसका मतलब ये है कि जब आप खाना काबा के गिर्द चक्कर लगाते हैं, तवाफ़ करते हैं, तो हर एक चक्कर जो है ना एक दिन के मुशाबे है। और 7 चक्कर का मतलब ये है कि हफ्ते के 7 दिन और आपके जो 7 चक्कर हैं वो अल्लाह के ही महवर में है। मतलब अल्लाह ताला ये बता रहा है कि आपके पूरे हफ्ते के शब व रोज़ में मैं ही आपका महवर हूँ, आप मेरे ही गिर्द घूमेंगे, कहीं दाएं बाएं नहीं होंगे। और आपने एक बात नोट की होगी, जितने भी लोग जाते हैं उम्रा करने या हज करने या तवाफ़ करने के लिए, तो वो अपने लेफ़्ट साइड की तरफ से घूम रहे होते हैं, राइट साइड पर नहीं घूमते हैं। वो क्लॉक वाइज नहीं घूमते हैं, वो एंटी क्लॉक वाइज घूमते हैं, मतलब उल्टा घूमते हैं। इसके पीछे भी बहुत बड़ी लॉजिक है। बात यह है कि अगर क्लॉक वाइज घूमेंगे तो आपके दाएं साइड पर काबा होगा और काबा जो है वो आपके दिल से दूर हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ये चाहता है कि जब तुम मेरे गिर्द घूमो, मेरे घर के गिर्द घूमो, तो तुम्हारा दिल भी मेरे घर के साथ ही लगा होना चाहिए। तो सबसे बड़ी जो एक लॉजिक है ना, इसके हवाले से यही है कि आपका दिल और आपका महवर वो अल्लाह के अलावा कोई नहीं होना चाहिए। आपकी पूरी ज़िंदगी जो ना वो अल्लाह के गिर्द ही घूम रही है। तो अल्लाह ताला ने 7 चक्कर इसलिए रखे हैं। और जो कहा गया ना कि भाई एंटी क्लॉकवाइज घूमना है, तो एंटी क्लॉकवाइज घूमने के पीछे भी यही लॉजिक है। अब इसी तरह से हम बात करते हैं कि सही में 7 चक्कर है, उसका क्या मतलब है। भाई सही में 7 चक्कर हम क्यों लगाते हैं जाकर? क्या अब हम वहाँ पर पानी तलाश कर रहे हैं, पानी ढूंढ रहे हैं? ये क्या है सही? सही में जो 7 चक्कर है ना, अल्लाह ताला ने खुद हुक्म दिया है इसके बारे में कि ये सही जो करना है ना, इसमें कोई गुनाह नहीं है, तुम सही करो। अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया है। अल्लाह ताला को पता था कि आने वाले वक्तों में लोग यही कहेंगे कि भाई जो हज़रत हाजरा थी वो कोई पैगंबर तो नहीं थी, तो फिर उनकी सुन्नत को हम क्यों फॉलो कर रहे हैं। हम जो है कुर्बानी करते हैं तो सुन्नत इब्राहिमी पे अमल कर रहे होते हैं। हम जो है बहुत सारे काम इस तरह कर रहे होते हैं, किसी न किसी तरह हम अपने सुन्नत रसूल पर अमल कर रहे होते हैं। तो हम क्या करते हैं भाई, पैगंबरों की सुन्नत को अपना रहे होते हैं ना। तो हम पैगंबरों की सुन्नत को छोड़कर ये हाजरा जो सुन्नत हाजरा उसके पीछे क्यों भाग रहे हैं? हम 7 चक्कर क्यों लगा रहे हो? तो खातून थी, उन्हें अपने बच्चे के लिए पानी चाहिए था, तो पानी तलाश किया, और जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने एड़ियाँ रगड़ी तो उनकी एड़ियों से पानी निकला, और उसके बाद वो मामला वहीं पर ख़त्म हो जाना चाहिए था, उनकी ज़रूरत पूरी हो गई। लेकिन अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक के लिए एक मिसाल कायम कर दी है, बता दिया है कि एक औरत अगर भाग रही है ना, वो पानी के लिए भाग रही है, लेकिन पानी के लिए जो भाग रही है उसके पीछे बहुत बड़ी लॉजिक तमाम आलम के लिए अल्लाह ताला ने ये बता दिया है कि एक औरत ने अपने बच्चे की ज़रूरत पूरी करने के लिए मेहनत और मुशक्क़त की है। तो तमाम औरतों को ये बता दिया है कि अपने बच्चों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए जो मेहनत और मुशक्क़त कर रही हो, उसका अजर अल्लाह ताला कैसे देता है। उसका अजर अल्लाह ताला आपको ऐसे देता है जिस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के एड़ियों के रगड़ने से पानी निकाल दिया, कि भाई पानी निकल गया, और वो पानी जो है पूरी दुनिया के लिए शिफा वाला पानी बन गया। उससे बेहतर पानी तो इस दुनिया में कोई है ही नहीं। तो अल्लाह ताला इस तरह की मिसालें बनाता है। और हज़रत हाजरा ने 7 चक्कर लगाए, एक चक्कर में भी अल्लाह ताला पानी जो है वो निकाल सकता था उनके एड़िए के रगड़ने से, अल्लाह ताला दूसरे चक्कर में भी निकाल सकता था। लेकिन अल्लाह ताला ने ये बताना था लोगों को कि आप लोग जब तक मुसलसल जद्दोजहद नहीं करोगे,
اس وقت تک جو ہے آپ لوگ کامیاب نہیں ہو سکتے، اور میں بھی آپ کو اسی وقت عطا کروں گا جب آپ مسلسل بھاگو گے، ایک ہی جگہ سے آنا جانا، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، 7 چکر لگا لیے۔ وہ چاہتی تو ایک بار پانی ڈھونڈ کر آ جاتی اور کہتی مجھے تو پانی نہیں ملا، میں کیا کروں؟ لیکن یہ جو تگ و دو ہے نا، یہی بتانا تھا کہ اس دنیا کی تگ و دو میں جب آپ محنت کریں گے تو میں اس کا صلہ آپ کو پورا دوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ بعض صلے ایسے دیتا ہے جو رہتی دنیا تک قائم ہے، جس طرح کہ آب زمزم کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے کہ بھائی یہ جو ہے جاری رہے گا، ہمیشہ جاری و ساری رہے گا، یہ پانی کبھی ختم نہیں ہوگا، اس پانی کی تاثیر ختم نہیں ہوگی، رہتی دنیا تک جو ہے نا کروڑوں اربوں لوگ یہ پانی پی چکے ہیں، کروڑوں اربوں لوگ پانی پی رہے ہیں، اور آنے والے وقتوں میں کتنے کروڑوں اربوں لوگ یہ پانی پیئیں گے، لیکن یہ پانی ختم نہیں ہوگا، یہ کنواں سوکھے گا نہیں، کیونکہ اللہ کا حکم ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے کہ بھائی عورتیں جس طرح سے محنت کریں گی تو اللہ تعالیٰ اس کا صلہ دے گا، اپنی اولاد کے لیے تگ و دو کرنا چاہیے انہیں۔ اور ابھی ہمارے آپ کے لیے تو اتنی آسانی ہو گئی کہ اے سی والا ماحول ہے، ماربل ٹائل لگے ہوئے، ننگے پیر آپ آتے جائیں بھاگتے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو کسی قسم کی تکلیف پریشانی نہیں ہے۔ یاد کیجئے اس وقت کو، عرب کے تپتی صحرا میں، تپتے پتھروں میں، بنجر پہاڑوں میں جا کر وہ پانی ڈھونڈ رہی تھی، صرف ایک آسرے پر کہ اللہ تعالیٰ کہیں سے مجھے پانی دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ جب تم مجھ سے امید رکھو گے، لو لگاؤ گے اور تمہارا کامل یقین ہوگا تو میں تمہیں عطا کر دوں گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ مسلسل محنت اور جد و جہد کرتے رہو، نیک نیتی کے ساتھ اور مجھ پر ایمان کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ کہ میں عطا کرنے والا ہوں اور میں عطا کروں گا۔ یہاں پر صرف خواتین کے لیے نہیں بلکہ مردوں کے لیے بھی بہت بڑا لیسن ہے، یہ جو 7 چکر ہے نا، ان 7 چکروں میں مردوں کے لیے بھی بہت بڑا لیسن ہے کہ یہ جو خواتین اتنی محنت کرتی ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جب آپ جاتے نا عمرہ کرنے اور حج کرنے، اور جب آپ وہاں سے واپس آتے ہیں اور گھر واپس آ کر جب اپنی ماں، بہنوں، بیٹیوں کی آپ عزت نہیں کریں گے، اپنی بیویوں کی عزت نہیں کریں گے، ان کی آپ اس طرح سے تکریم نہیں کریں گے، تو پھر آپ کے حج اور عمرے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا یہاں پر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس عورت کی قربانی کو سمجھیں کہ جس عورت نے آپ کو پالا پوسا بڑا کیا، کیا کیا مشقت برداشت کی ہے، آپ کی بہن ہے، آپ کی بیٹی ہے، آپ کی بیوی ہے، آپ کے لیے کیا کچھ دیکھ رہی ہے، کیا کچھ برداشت کر رہی ہے، اس نے کتنا کچھ سہا ہے، یہاں تک پہنچے ہیں، آپ کی ماں نے آپ کے لیے کیا کچھ برداشت کیا ہے، آپ کو اس قابل بنایا ہے۔ تو اگر آپ کے دل میں ان کے لیے تکریم نہیں ہے، عزت نہیں ہے، صلہ رحمی نہیں ہے، تو جتنے بھی حج کر لیں، جتنے بھی عمرے کر لیں، آپ کے لیے بیکار ہے، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کیونکہ یہاں پر یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ جب عورت محنت کرتی ہے تو جب اللہ بھی اس کا صلہ دیتا ہے تو اے بندے تو کون ہوتا ہے جو ان کی تکریم نہ کرے؟ جب اللہ نے تکریم کی ہے تو پھر آپ پر بھی تکریم کرنا اس کا فرض ہے۔ تو یہ 7 چکروں کے پیچھے جو راز ہے نا وہ یہی ہے کہ جب آپ طواف کے 7 چکر کرتے ہیں اس کے پیچھے کیا راز ہے میں نے آپ کو بتا دیا۔ سعی کے جو 7 چکر ہم لگا کر آتے ہیں وہ جو ہے نا صفا مروہ کے رکن پورے کر کے جلدی سے سر منڈا کے ہم نے عمرہ کر لیا، ہم نے لوگوں کو اپنی تصویریں بھیج دی، ہم نے لوگوں کو میسج کر دیا الحمدللہ ہم نے عمرہ کر لیا، یہ عمرہ نہیں ہوتا ہے۔ عمرہ یا حج کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جب وہاں جا رہے ہیں ان لوگوں کی زندگیوں سے آپ سبق حاصل کریں کہ ان لوگوں نے کیا کیا سبق دیے ہیں، ان لوگوں نے کیا کیا مشقت برداشت کی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک کیا کچھ ہوتا چلا آیا ہے، خانہ کعبہ میں کیا کچھ وہاں پہ حالات رہے، ان لوگوں نے کیا کچھ برداشت کیا، کیا کچھ سہا ہے۔ وہاں پہ جائیں، تمام چیزوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اس کو محسوس کریں، اسے آبزرو کریں۔ اگر آپ یہ کر لیتے تو یقین کیجئے کہ آپ کا عمرہ بھی قبول ہے، آپ کا حج بھی قبول ہے، اور اگر نہیں کرتے تو پھر آپ نے عبادت تو کر لی ہے، آپ کو اس کا ثواب تو مل جائے گا، لیکن عمرے اور حج کے پیچھے جو کہتے ہیں نا کہ جو مٹھائی کے پیچھے جو چاشنی ہوتی ہے آپ وہ نہیں حاصل کر پائیں گے، روحانیت نہیں حاصل کر پائیں گے۔ آپ صرف اور صرف فزیکل ایک عبادت تو کر کے آ جائیں گے، لیکن جو روحانیت حاصل کرنی ہے نا وہ آپ نہیں کر پائیں گے۔ تو اس کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ان تمام چیزوں کو مشاہدہ کریں، ان تمام چیزوں کو آبزرو کریں اور ان تمام لوگوں سے سبق حاصل کریں کہ ان لوگوں نے کس طرح جد و جہد کی، کیا کیا، اور آج ہمارے لیے جو ہے حج اور عمرہ اتنا آسان ہو گیا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔ لبیک اللہم لبیک۔